कैसे हो दोस्तों? आज का मौजू बहुत ख़ास है क्योंकि हम बात करेंगे एक ऐसे मुल्क के बारे में जो कि बहुत ही तेज़ी के साथ कामयाबी की तरफ गामज़न है। उस मुल्क का नाम है चाइना। जी हाँ, चाइना। तो ऐसा मुल्क जिसने अपने इब्तिदा नहायत ही मुश्किल हालात से की, यहाँ गुर्बत तंगी और बहुत ज़्यादा आम थी, मगर मेहनत अज़म और हिकमत से वो दुनिया की सबसे बड़ी माइशत और ताकत बन गई। आज हम आपको इसके तारीख, हालात और कामयाबी की राज बताएंगे ताकि आपको इससे सबक हासिल हो और हमें कुछ सीखने को मिले। तो सबसे पहले हमने नस्ल दर नस्ल इस कौम को एक मकसद के लिए आगे बढ़ाया। हम बात करेंगे मुश्किल रास्ता जो कि चाइना के लिए था। पुराने ज़माने में चीन के लोगों की ज़िंदगी बहुत सादा और मुश्किल थी। खेत, खुश्क साली, कहत, कुदरती आफात, ये सब इसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसले मसाइल हुआ करते थे। कभी फसलें गिर जाती थी, कभी फसलें नाकाम हो जाती थी और कभी किसी बीमारी के हालत में पूरे इलाके को वीरान बना देते थे। लेकिन लोग जो है ना हिम्मत नहीं हारते थे। लोग रोटी के लिए तरस रहे थे और कभी कभार भूखे प्यासे रहना पड़ता था और इनकी किस्मत बन गई थी। लेकिन ऐसा सब्र और हौसला था, फिर इसे उठ खड़े हुए कि बस लोग देखते ही रह गए कि ऐसा भी मुल्क है। ये मुश्किलात इनके अज़म और मेहनत का इम्तिहान ले रही थी और इन्हें ये सिखा रही थी कि अगर मेहनत की जाए और मेहनत ज़्यादा की जाए और हिम्मत रखी जाए तो हालात बदल सकते हैं। अभी मैं आपको ये बताता चलूँ कि माओ ज़ेडुंग की क़यादत में चीन के अवाम ने सफ़ेद झूठ और जुल्म से लड़कर अपने लिए आज़ादी हासिल की 1949 में, यानी 1949 में। लेकिन एक बड़ा चैलेंज था, वो ये था कि मुल्क की सियासी आज़ादी नहीं बल्कि माशी और समाजी तरक्की भी चाहिए थी। तो इसके लिए उनको बहुत सख्त कड़ी मेहनत की ज़रूरत थी। पहले हालात बहुत ज़्यादा उनके ख़राब थे, हालात बेहतर होने लगे, मगर बुनियादी निज़ाम अभी भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर था। ना तालीम का मायार अच्छा था, ना ही सनअतकारियाँ थी, ना ही कोई जदीद सिस्टम था। लेकिन ये तब्दीली की शुरुआत थी और ये कौम का एक अज़म था कि ऐसे हमें आगे बढ़ना है और हमें हालात बदलने हैं, हमें हालात के साथ मुकाबला करना है। चाइना जो कि एक बहुत ही मेहनत कश मुल्क है, जो कि कभी हिम्मत नहीं हारते, जो एक बार ठान लेते हैं वो काम करते हैं। अब इनके लिए एक इनकलाब, एक ऐसा मोड़ था जो कि फिर 70 की दहाई के आखिर में एक नई क़यादत ने, एक नई सोच ने, एक नए ख्यालात ने, एक नए माशी इस्लाहात का आगाज़ किया। आपको पता है दोस्तों, उन्होंने अपने ख्वाब पूरे करने के लिए अपने मुल्क को बदलना था, जो कि उन्होंने ज़राअत को बेहतर बनाया, सनत को खोला और सरमायाकारी पर जोर दिया। तो फिर क्या था, चीन ने अपनी माशी हालात को संभालना शुरू किया, नई फैक्ट्रियाँ लगाई, स्कूल्स, अस्पताल, हाईवेज उन्होंने बनाने शुरू किए। ये साथ साथ चलते लगे, लोगों ने अपनी ज़िंदगी बदलने लगी और फिर सब कुछ बहुत तेज़ी के साथ तरक्की की तरफ वो गामज़न होने लगे, कामयाबी की तरफ वो जाने लगे। ये असल में चंद दहाइयों का सफ़र था जिसमें वो हर रोज़ एक नए ख्वाब का आगाज़ करते थे।
پھر کیا ہوا، یہاں ایک ہم بات سیکھنے کو ہمیں ملتی ہے، وہ یہ کہ وہ چیز جس نے چین کو اتنا عظیم بنایا وہ کیا تھی؟ وہ جو سب سے بڑا ایک راز ہے وہ ہے مستقل مزاجی۔ تو مستقل مزاجی چینیوں میں بہت زیادہ پلس پوائنٹ ہے کہ وہ مستقل مزاج ہے۔ چینی عوام دن رات محنت کرتے ہیں وہ، اور اپنے خوابوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ وہ اپنے عوام، اپنے ملک کے لیے کچھ بڑا اور جذبہ لے کر ہمیشہ چلتے ہیں۔ چین کا اصل جو ہنر ہے وہ ہے ان کی حکمت عملی اپنانا، احتیاط سے جدت تحقیق اور نئے خیالات کا استعمال، عوام کا ووٹ اور حکومتی پلاننگ، سائنس اور ٹیکنالوجی اور تعلیم کو ترجیح دینا، یہ سب مل کے دنیا کا سب سے بڑا اقتصادی ملک کا یہ ایک راز ہے جو کہ بہت سارے ملک اس کے اوپر نہیں چلتے۔ کافی سارے ملکوں میں بہت زیادہ کرپشن بھی ہے، لیکن چائنا میں یہ چیز بالکل نہیں ہے۔ اب چین دنیا کا سب سے بڑی معاشی اور ہزاروں فیکٹریاں، سائنس لیبارٹریز، اسپیس پروگرام، ہائی وے اسپیڈ ٹرین، ان سب کا منظر عام ہمارے سامنے ہے۔ تو ان کے شہر، روشن مستقبل، یہاں سب کچھ جدید اور ترقی یافتہ ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس نے اپنے عوام کی حالت بہتر بنائی، تعلیم اور صحت کے شعبوں میں بہت بڑی کامیابی لائی، اور اپنی جدید اور سائنسی دریافت سے دنیا کو حیران کر دیا۔ چین آج دنیا کے ٹھوس اور مضبوط ملکوں میں شمار ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو کہوں کہ غربت سے مشکلات کرنے کے بعد وہ وہاں سے نکل پڑے، اب مگر چین نے ثابت کیا کہ ایک قوم چاہے جیسے بھی ان کے حالات ہو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، جس مشکل میں بھی ہو وہ نکل سکتے ہیں۔ اگر وہ محنت کرے اور اپنی قوم سے محبت کرے تو سب کچھ آسان ہے، سب کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کامیابی کا یہی سب سے بڑا راز ہے، عزم، محبت اور مستقل مزاجی۔ جب لوگ اپنی انفرادی اور اجتماعی کوششوں کو ملائیں، ہر دن نئے عزم کے ساتھ شروع کریں، تو پھر کوئی بھی مشکل، رسوائی، ناکامی نہیں روک سکتی۔ یہی چین کی سب سے بڑی کامیابی ہے، اور آپ کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی بہت بڑا سبق ہے۔ تو ہمیں اس سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ چین نے ہمیں یہ سکھایا کہ عزم، محبت اور حکمت عملی سے اور محنت سے کوئی بھی کام، عزم، محنت اور حکمت سے کوئی بھی قوم عظیم بن سکتی ہے۔ اگر ہم اپنے خواب کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں محنت کرنا ہوگا، مستقل رہنا ہوگا اور مشکل کا ڈٹ کے ساتھ مقابلہ کرنا ہوگا۔ بہت شکریہ، ہم پھر ملیں گے ایک نئے سٹوری کے ساتھ۔ تو آپ نہ بھولے گا، اگر آپ کو ہماری یہ آج کی کہانی پسند آئی ہے تو لائک، سبسکرائب اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ ہمیں بھی حوصلہ افزائی ہو اور ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ ہماری ویڈیو آخر تک دیکھ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، پھر ملیں گے۔